کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا ہو کے اٹھے دے کے بخشش میں یہ رتبہ سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی خدا کا مانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے اکبر شیوالے تیری شوکت کا اولو کیا جانے خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا مل کے ذرا سب کہیں واہ کیا جو تو کرم ہے شہ فتحہ تیرا عقیدے کا شعر میں کہتا ہوں اس سے پہلے ذرا کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ایسے نہیں ذرا بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ شعر بہت بڑا ہے آپ سنیں گے انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا لکھتے ہیں کہ کئی نسلوں سے الحمدللہ کئی نسلوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار یہ طفلی و جوانی کے بتائے ماحوسار اب بوڑھاپے میں خدا را مجھے یوں سے نہ ڈال تیرے ٹکڑوں پہ پلے گئے ریکی ٹھوک پہ نہ ڈال تیرے ٹکڑوں یقیناً سب آقا کے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں دائیں ہاتھ اٹھا کے کہیں گے تیرے ٹکڑوں پہ پلے گئے ریکی ٹھوک پہ نہ ڈال ہم سب آقا کے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں
टुकड़ों पे पलते हैं, साउंड वाले भी आका के टुकड़ों पे पलते हैं। ये भी हाथ उठाएंगे, आप भी हाथ उठाएंगे, क्या कहेंगे कि तेरे टुकड़ों पे पले गए की ठोकर पे ना डाल। आका तेरे टुकड़ों, आका तेरे टुकड़ों, तेरे टुकड़ों झिड़कियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा, झिड़कियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। यकीन मानिए, मुझे लगता है कि शायर ने ये शेर मेरे लिए लिखा, जिसको लगता है उसके लिए लिखा वो भी मिलके कहे कि मुझसे ना चीज पे है तेरी इनायत कितनी, अगर तूने हर गाम पे की मेरी हिमायत कितनी, क्या बताऊं तेरी रहमत में है वुसअत कितनी, तो एक मैं क्या, एक मैं क्या, एक मैं क्या, मेरे इसियां की हकीकत लिखते हैं, या रसूल अल्लाह एक मैं क्या, मेरे गुनाह कितने, तुम तो इशारा करो तो लाखों लाख की बख्शिश हो जाए। एक मैं क्या, मेरे इसियां की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। मिलके कहें वाह क्या जो जो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। ब्रादर अकबर जनाब हाफिज लियाकत अली शहराज साहब घोरवी साहब तशरीफ लाए, उनको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। और किबला भी माशाल्लाह मस्जिद की इमाम है, वो भी तशरीफ लाए। मैं नाम तो नहीं जानता, लेकिन मेरे आका नाम भी जानते हैं, हसब नसब भी जानते, तशरीफ लाए, उनको भी खुशामदीद कहते। जितने भी अहबाब हैं सब हमारे मेहमान खुसूसी हैं, सबको हम खुशामदीद कहते हैं। आखिरी से पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गोलड़वी रहमतुल्लाह तज़मीन में क्या लिखते हैं, मिलके कहें जरा सुभान अल्लाह, और जरा बुलंद आवाज से कहना सुभान अल्लाह। वाह क्या जो दो करम है शहे बतहा तेरा, तुझसे हर गाम कदरो फज़ाइल में रफ़ी करन सिराज मगर फिक्रे रजा की तोसी, पास उसके भी शफाअत का वसीला है रफ़ी तो मेरी सरकार, तेरी सरकार, तेरी सरकार में लाता है रवा हुसैन को शफी, तेरी सरकार में लाता है रज़ा हुसैन
جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، وہاں کیا جو کرم بتہا تیرا، نہیں سنتا